बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इस मुख्तसर वीडियो में ये दावा तो मैं नहीं कर सकता कि आज मैं आपको आर्मी म्यूज़ियम रावलपिंडी की सैर करा रहा हूँ, क्योंकि ये म्यूज़ियम काफ़ी बड़ा है और मेरा ख्याल है कि बहुत कम लोगों को इसके बारे में पता है। रावलपिंडी में मशहूर जगह है पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल, उससे बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे ये म्यूज़ियम है और देखने की जगह है। इसके देखने पे कम से कम 1-2 घंटे तो लगेंगे, इससे ज़्यादा। अगर आप जल्दी जल्दी घूमें फिरें तो 2 घंटे कम से कम इस पर लगेंगे। वैसे तो इसमें बहुत सी ऐसी जगह हैं जिससे आपको पाकिस्तान की तारीख़, पाक फ़ौज की तारीख़, पाकिस्तानी जंगों की तारीख़ का पता चलता है, लेकिन इसमें सबसे दिलचस्प जगह वो है जिसको पोस्ट कहते हैं, और जहां आप खड़े हों तो आपको ऐसे लगता है जैसे आप मोर्चे में खड़े हैं और आसपास से गोला बारूद की आवाज़ें आ रही हैं। इसमें पाकिस्तान की कल्चरल डाइवर्सिटी भी दिखाई गई है, बहुत खूबसूरती के साथ। मुख्तलिफ पाकिस्तानी अक़वाम के लिबास और उनके सक़ाफ़त, और साथ साथ मज़हबी तनव्वुर जो है, रिलीजियस डाइवर्सिटी वो भी है कि पाकिस्तान में सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि मुसलमानों के साथ नॉन मुस्लिम, क्रिश्चियंस और हिंदू और सिख और पारसी भी रहते हैं। फिर दहशतगर्दी से मुताल्लिक़ सेक्शन है और उसमें पता चलता है कि वो खूबसूरत इमारतें जो दहशतगर्दी की वजह से मलबे का ढेर बन गई हैं, और ये सेक्शन देखते वक्त पता चलता है कि ये मुल्क कितनी बड़ी मुसीबत से गुज़रा है और कितनी बड़ी मुश्किल का इस मुल्क ने सामना भी किया है और मुकाबला भी किया है। تیر و سنان و خنجر و شمشیرم آرزوست، با من میا که مسلک شبیرم آرزوست. از بحر آشیان خسندوزیم نگر، باز این نگر که شعله درگیرم آرزوست. لب ببند و ز اسرار ما مگو، گفتم که خیر نعره تکبیرم آرزوست. گفتند هر چه در دلت آید ز ما بخواه، گفتم که بی حجابی تقدیرم آرزوست. از روزگار خویش ندانم جز این قدر، خوابم ز یاد رفته و تعبیرم آرزوست. تو آن نگاه ناز که اول دلم رو بود، عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست.
عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. بی‌حجابی تقدیرم آرزوست، گفتم که بی‌حجابی تقدیرم آرزوست. از روزگار خویش ندانم جز این قدر، خوابم ز یاد رفته و تعبیرم آرزوست. تو آن نگاه ناز که اول دلم رو بود، عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. تیر و سنان و خنجر و شمشیرم آرزوست، با من میا که مسلک شبیرم آرزوست. از بحر آشیان خسندوزیم نگر، باز این نگر که شعله درگیرم آرزوست. گفتند لب ببند و ز اسرار ما مگو، گفتم که خیر نعره تکبیرم آرزوست. گفتند هرچه در دلت آید ز ما بخواه، گفتم که بی‌حجابی تقدیرم آرزوست. از روزگار خویش ندانم جز این قدر، خوابم ز یاد رفته و تعبیرم آرزوست. تو آن نگاه ناز که اول دلم رو بود، عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. هرچه در دلت آید ز ما بخواه، گفتم که بی‌حجابی تقدیرم آرزوست. گفتم که بی‌حجابی تقدیرم آرزوست. از روزگار خویش ندانم جز این قدر، خوابم ز یاد رفته و تعبیرم آرزوست. تو آن نگاه ناز که اول دلم رو بود، عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست. عمرت دراز باد همان تیرم آرزوست.